आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार। इस्तकबाल है आप तमाम सामीन का ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू सर्विस की आज की नशरियात में। आप तमाम को ईद उल फितर की ढेर सारी मुबारकबाद। उम्मीद है आप तमाम सामीन बखैर आफियत होंगे और ईद का त्यौहार निहायत खुशो खुर्रम से मनाया होगा फासलों के साथ। ईद के हवाले से एम बुखारी साहब की एक नज्म के चंद अशार हैं, आपकी खिदमत में पेश करता चलूं। अजब सी दिल में है कसक कि अब के रोज़ ईद पर न दोस्तों की मजलिसें, न दिलबरों की महफिलें, न दोस्तों की महफिलें, न दिलबरों की मजलिसें, मिठाइयाँ न खूर में, न कह कहे न रज जगे, कि हुक्म है गनीम का इताअत वबा करो, दुबक के अपने घर रहो, नब के तुम गले मिलो, सलाम दूर से करो, नई ये रीत पड़ गई कि दस्ते यार मस न हो, मिलाप में लम्स न हो, जहां पे हो वहीं रहो, जरा भी टस से मस न हो। सभी तबीब शहर के, सभी खतीब शहर के, बजुज गरीब शहर के, है मुत्तफिक बिला फसल कि नागुज़ीर हो गया मुआशरे में फासला, कलाम में भी फासला, सलाम में भी फासला, दिलो नजर के बैन बैन गुदाज में भी फासला, सितम ज़रीफ़ी देखिए कि मुफ्तियानी शहर ने भी कह दिया है बरमला कि इन दिनों में है रवा नमाज में भी फासला। खुदाए बर बुलंद पस्त, खुदाए बर बुलंद पस्त, कसम तेरी खुदाई की, जलाले किबरियाई की, कि हम में है कहाँ सकत बजुज तेरे नियाज के, कि इस बला से बच सकें है वास्ता तुझे, तेरे करीमी सिफात का वसीलाए करम तुझे, तेरे हबीब पाक का, मुसीबतें जहान की बज़ोर कुन तो टाल दे, तो अपने बंदगान को वबा के इस वबाल से निकाल कर अमान दे, तो अपने बंदगान को वबा के इस वबाल से निकाल कर अमान दे, ज़मीन को फिर से अज़िंदख्श जिंदगी का दान दे। आमीन आमीन। बहुत खूबसूरत नज़्म है जो मुख्तसर तौर पर आजकल के हालात की अक्कासी करती है और आखिर में कहा गया कि अल्लाह ताला ही यानी कि भगवान या वो कादिर जो तमाम दुनिया का मालिक है वही हमें इससे निजात दिला सकता है। आइए फिलहाल एक नज़र डालते हैं सुर्खियों पर। मुल्क में कोरोना वायरस से सेहतयाब होने की शरह 41.57% पहुंची। कोरोना वायरस के लिए 90,170 नमूनों की जांच की गई। कोविड-19 से निमटने के लिए पूरे मुल्क में हिफ्ज़ान सेहत से मुतालिक बुनियादी ढांचा और सहूलियात कायम। 3 बार के ओलंपिक गोल्ड मेडल जीतने वाले हॉकी के अजीम खिलाड़ी बलबीर सिंह सीनियर का इंतकाल और जम्मू कश्मीर तसादुम में 2 दहशतगर्द हलाक। शुक्रिया सबिया, बहुत बहुत। यकीनन हालात से आगे ही हासिल हुई और हालात से आगे ही हासिल होने का मतलब ये है कि हमें पता चला कि कहाँ क्या कुछ हो रहा है। और अब हमारे साथ डॉक्टर फातिमा खान मौजूद हैं जो एक मुख्तलिफ अंदाज में, डॉक्टर की सलाह तो हम अक्सर आपको सुनवाते ही रहते हैं, लेकिन आज डॉक्टर खान जो है यानी फातिमा खान साहिबा जो है आपको मुख्तलिफ अंदाज में बताएंगी कि आपको जो हाथ धोने हैं वो 20 सेकंड कैसे गिनने हैं, क्या क्या एहतियाती इकदाम हैं जो करने हैं, और एक डिफरेंट स्टाइल में वो आपको हिदायत दे रही हैं। जरा आइए देखते भी हैं और सुनते भी हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर फातिमा खान, असिस्टेंट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ माइक्रोबायोलॉजी और साथ ही मैं सेक्रेटरी हॉस्पिटल इन्फेक्शन सोसाइटी इंडिया अलीगढ़ चैप्टर। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी एयर वर्ल्ड सर्विसेज ऑल इंडिया रेडियो, जिन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं आप लोगों से रूबरू हूँ और अपने ख्यालात ज़ाहिर करूँ रिगार्डिंग कोविड-19 पैंडमिक मतलब एक ऐसी वबाई बीमारी जो दुनिया के कई मुल्कों में फैल जाती है और हम सबको मालूम है कि कोविड-19 एक पैंडमिक डिक्लेयर किया जा चुका है। तो कहीं ना कहीं हम सबके दिमाग में ये डर है, ये खौफ है और हम सब ये जानना चाहते हैं कि कैसे हम अपने आप को इस बीमारी से बचा सकते हैं। हमारी सरकार ने बहुत सारे रूल्स रेगुलेशंस बनाए हमें इस बीमारी से बचाने के लिए और एक इम्पॉर्टेंट रेगुलेशन उनमें से था लॉकडाउन, और चाहकर या बिना चाहकर भी हमने उसको फॉलो किया। लेकिन जैसे कि अब हम देख रहे हैं कि उस लॉकडाउन में बहुत सारी ढीलें दी हैं सरकार ने, तो अभी हमारी जिम्मेदारी बनती है एक अच्छे नागरिक, एक अच्छे सिटीज़न होने के नाते कि हम उस लॉकडाउन को अभी भी फॉलो करें। हम घरों से ना निकलें जब तक कि ज़रूरी ना हो, और अगर निकलना मजबूरी हो तो हम सारे रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो करके निकलें।
تو کیا کیا رولس ریگولیشنس ہمیں فالو کرنے ہیں؟ جیسے کہ جب ہم گھر سے باہر نکلیں تو سب سے پہلے تو ہمیں ماسک لگانا ہے. ماسک لگانے کا مطلب صرف اسے لگانا نہیں ہوتا ہے, اسے ٹھیک سے لگانا امپورٹنٹ ہے. تو ہمیں ماسک لگانے سے پہلے ہاتھ دھونے ہیں, پھر اس کو اچھے سے ایڈجسٹ کرنا ہے, اور ہمیں ایسے ایڈجسٹ کرنا ہے کہ ہماری ناک اور منہ ہمیشہ اس سے ڈھکا رہے. اگر ناک اور منہ نہیں ڈھکا, ماسک ناک کے نیچے یا منہ کے نیچے ہے, تو اس سے آبویسلی کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو ماسک کو لگائیے اور ایڈجسٹ کرنے کے بعد اسے بار بار ٹچ نہیں کریے, اسے چھونا نہیں ہے. یہ نہیں کہ اب اسے اوپر کر رہے ہیں یا نیچے کر رہے ہیں یا اسے کبھی ہٹا رہے ہیں کبھی لگا رہے ہیں. اسے ایک بار لگا کر چھوڑ دیجیے جب تک کہ آپ گھر واپس نہیں آئیں. اور گھر واپس آنے کے بعد جب آپ کو اسے اتارنا ہے تو اس سے پہلے آپ کو ہاتھ دھونے ہیں. ہاتھ دھوئے بنا ماسک کو نہیں اتاریں گے, کیونکہ اگر ہم نے ہاتھ نہیں دھوئے تو جتنی بھی ہم جراثیم ہاتھوں پر لے کے آئے ہیں انہی ہاتھوں سے جب ہم ماسک کو اتاریں گے تو کہیں نہ کہیں وہ ہمارے چہرے کو, ہمارے ہاتھ سے چھلتا ہے چہرہ, اور پھر ہم اپنے آپ کو انفیکٹ کرتے ہیں. تو جتنا امپورٹنٹ ماسک لگانا ہے اتنا ہی, بلکہ میں کہوں گی اس سے اور 10 گنا زیادہ امپورٹنٹ ہو جاتا ہے ہاتھ دھونا. ہمیں ماسک لگانا ہے, ہمیں ہاتھ دھونا ہے. ہاتھوں کو دھونا امپورٹنٹ ہے, یہ ہم سب جانتے ہیں, ہم سب کو اب عادت ہو گئی ہے بار بار ہاتھ دھونے کی. لیکن ایک اور امپورٹنٹ چیز جو ہمیں جاننا چاہیے کہ ہمیں ہاتھ کس طرح دھونا ہے, کتنی دیر تک دھونا ہے. تو ہمیں ہاتھ کم سے کم 20 سیکنڈز تک اور اس طرح سے دھونا ہے کہ ہمارے ہاتھوں کے سارے سرفیسز جتنے بھی ایریا ہیں وہ سب کور ہو جائیں. 20 سیکنڈ ہم کیسے ٹائم کریں گے؟ اس کے لیے ہم ہیپی برتھ ڈے سانگ جو ہم بچوں کے لیے گاتے ہیں وہی ہیپی برتھ ڈے سانگ اپنے دل میں گانا ہے. جب تک کہ وہ گانا چل رہا ہے تب تک سمجھ لیجیے کہ 20 سیکنڈ ہو رہے ہیں. تو اس گانے کو دل میں گاتے رہیے اور جو اسٹیپس میں اب آپ کو بتاؤں گی وہ فالو کرنے ہیں جس سے کہ پورا ہاتھ کور ہو جائے. سب سے پہلے آپ نے سینیٹائزر لیا, 2 پف. آپ صابن اور پانی سے بھی کر سکتے ہیں, اگر صابن اور پانی نہیں ہے تو سینیٹائزر کا استعمال کر سکتے ہیں. تو 2 پف لینے کے بعد پام ٹو پام یعنی کہ آگے اس کی طرف ایک, پھر اس کے بعد بیک آف پام. یہ چیز ہمیں کلائی تک لے کے آنی ہے, تھوڑا ہر اسٹیپ کو 5 بار کرنا ہے. پھر پام ٹو پام اگین جس میں فنگرز ایک دوسرے کے اندر ملنی چاہیے, دین مٹھی, پھر اس کے بعد ناخن اور ساتھ ہی میں انگوٹھا. ہر اسٹیپ کو 5 بار کرا, ہیپی برتھ ڈے سانگ گاتے رہے تو ہمارے 20 سیکنڈس ہو گئے اور ہمارے ہاتھوں کے سارے سرفیسز کور ہو گئے. اس طرح سے ہمیں ہاتھ دھونے ہیں, ہمیں ماسک لگانا ہے, ہمیں ریسپریٹری ایٹیکیٹس فالو کرنے ہیں. ہمیں کھانسنا یا چھینکنا ہے تو ہم اپنے بازو میں کھانسیں گے چھینکیں گے, ہمیں اپنے بازو میں کھانسنا چھینکنا ہے. یا پھر اگر ہتھیلی میں یا ٹیشو پیپر لے کے چھینکیں گے تو اس کے بعد پھر ہمیں فوراً ہاتھ دھونے ہیں. دوسری چیز ہمیں سوشل ڈسٹینسنگ فالو کرنی ہے. اگر ہم کہیں جا رہے ہیں, کسی شاپ پر جا رہے ہیں ضروری سامان لینے کے لیے, وہاں بھیڑ ہے تو ہم تھوڑی دیر انتظار کریں, جلدی بازی نہ کریں, کیونکہ وہ جلدی بازی آگے کے لیے ہمارے لیے نقصان دایک ہو سکتی ہے. یہی چھوٹے چھوٹے سے اسٹیپس ہیں جس سے کہ ہم اپنے آپ کو اس بیماری سے بچا سکتے ہیں, اپنی فیملی کو بچا سکتے ہیں, اور ایک دوسرے کو جتنی ہمیں نالج ملے ایک دوسرے کو بتاتے رہیں. مگر ہاں, جو غلط انفارمیشنس اور بہت ساری افواہیں اٹھتی ہیں ان سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیے. میں امید کرتی ہوں کہ ان چھوٹے چھوٹے اسٹیپس کو فالو کر کے ہم اپنے آپ کو اور اپنی اس ملک کو اس بیماری سے انشاءاللہ نجات دلائیں گے. ہم نے بہت ساری بیماریوں سے جنگ جیتی ہے اور ہم اس سے بھی کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی جنگ جیتیں گے, اور وہ دن دور نہیں انشاءاللہ. امید ہے دوستوں ڈاکٹر صاحبہ نے جس مختلف اور منفرد انداز میں ہدایات دی ہیں ان پر عمل کر کے ہم صحت مند رہ سکتے ہیں. فاصلہ قائم رکھیے اپنے اور اپنوں کے درمیان, لیکن فاصلہ دل کا نہیں, صرف جسمانی فاصلہ ہونا چاہیے. ذہن آپس میں ایک ہو, دل آپس میں ملے ہوئے ہوں, تبھی خوبصورت تخلیق سامنے آتی ہے جسے شاعری کہتے ہیں. کہتے ہیں کہ شاعری جذبوں کا وہ اظہار ہے جس کے لیے ہمیں صفات کے صفات درکار ہوتے ہیں, لیکن وہی بات ہم 2 مصروں میں بڑی آسانی سے کہہ جاتے ہیں. فی الحال تو پیش خدمت ہے کلام شاعر, اور آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر مینا خان. السلام علیکم دوستوں, بنا کسی تمہید کے 4 مصروں سے اپنی بات شروع کرتی ہوں. عرض کیا ہے کہ سوچا نہ تھا ہم نے دل بیتاب ہمارے, سوچا نہ تھا ہم نے دل بیتاب ہمارے, ٹوٹیں گے کسی روز سبھی خواب ہمارے. سوچا نہ تھا ہم نے دل بیتاب ہمارے, ٹوٹیں گے کسی روز سبھی خواب ہمارے. ظالم کی طرفدار تو ہم ہو نہیں سکتے, ظالم کی طرفدار تو ہم ہو نہیں سکتے, ہو جائیں خفا شوق سے احباب ہمارے. بہت شکریہ. 4 مصرے اور حاصل کرتی ہوں.
کہ اپنے دل کو اس طرح بھی شاد کر لیتے ہیں ہم، اپنے دل کو اس طرح بھی شاد کر لیتے ہیں ہم، بیٹھ کر تنہا تجھے بس یاد کر لیتے ہیں ہم، اپنے دل کو اس طرح بھی شاد کر لیتے ہیں ہم، بیٹھ کر تنہا تجھے بس یاد کر لیتے ہیں ہم، بس سوچتے ہیں تو بھی ہم کو سوچتا ہوگا کبھی، سوچتے ہیں تو بھی ہم کو سوچتا ہوگا کبھی، اور یوں خوش فہمیاں ایجاد کر لیتے ہیں ہم، اور یوں خوش فہمیاں ایجاد کر لیتے ہیں ہم۔ ایک غزل کے چند اشعار حاضر کرتی ہوں۔ مطلب یوں ہے کہ پلکوں پہ یہی خواب سجایا ہے کہ تم ہو، پلکوں پہ یہی خواب سجایا ہے کہ تم ہو، یہ سامنے میرے کوئی تم سا ہے کہ تم ہو، پلکوں پہ یہی خواب سجایا ہے کہ تم ہو، یہ سامنے میرے کوئی تم سا ہے کہ تم ہو، اور دستک سی ہوئی جب بھی تو دروازے کو میں نے، دستک سی ہوئی جب بھی تو دروازے کو میں نے ہر بار یہی سوچ کے کھولا ہے کہ تم ہو، ہر بار یہی سوچ کے کھولا ہے کہ تم ہو، اور رونق میں اچانک جو اضافہ سا ہوا ہے، رونق میں اچانک جو اضافہ سا ہوا ہے، آنگن میں میرے چاند کا حالہ ہے کہ تم ہو۔ اور ایک شعر بطور خاص کہ ہے تلخ حقیقت کہ مجھے چھوڑ گئے ہو، ہے تلخ حقیقت کہ مجھے چھوڑ گئے ہو، احساس مگر اب بھی یہ ہوتا ہے کہ تم ہو، احساس مگر اب بھی یہ ہوتا ہے کہ تم ہو، اور بیدار تھے جب تک تو مخاطب تھے تم ہی سے، بیدار تھے جب تک تو مخاطب تھے تم ہی سے، جب آنکھ لگی خواب میں دیکھا ہے کہ تم ہو، جب آنکھ لگی خواب میں دیکھا۔ آئیے دوستو اب ایک نظم ملاحظہ فرمائیے، ایک چھوٹی سی نظم ہے کہ جب دیکھو دور خلاؤں میں ایک چہرہ سا بن جاتا ہو، جب دیکھو دور خلاؤں میں ایک چہرہ سا بن جاتا ہو، جب تنہائی کے ملتے ہی وہ یاد تمہیں آ جاتا ہو، جب انجانے میں چپکے سے ایک نام سے نسبت ہو جائے، جب اس کو سوچتے رہنے سے کچھ دل کو راحت ہو جائے، جب انجانے میں چپکے سے ایک نام سے نسبت ہو جائے، جب اس کو سوچتے رہنے سے کچھ دل کو راحت ہو جائے، جب رات اچانک نیند کھلے اس پیکر کی ہی یاد آئے، جب اپنی سانسوں سے تم کو ایک شخص کی خوشبو سی آئے، جب رات اچانک نیند کھلے اس پیکر کی ہی یاد آئے، جب اپنی سانسوں سے تم کو ایک شخص کی خوشبو سی آئے، جب انجانا احساس لیے وہ ذہن و دل پر چھا جائے، جب دنیا بھر میں اس کے سوا کوئی اور نظر ہی نہ آئے، تب سمجھو مینا تم نے بھی اب عشق کا دامن تھام لیا، تب سمجھو مینا تم نے بھی اب عشق کا دامن تھام لیا، ایک خواب کبھی جو دیکھا تھا تعبیر کو اپنے نام کیا، تعبیر کو اپنے نام کیا۔ بہت شکریہ۔ 4 مصرے حاضر کر کے میں اجازت چاہوں گی، وقت کی اپنی پابندی ہے۔ عرض کیا ہے کہ ہم یہ کہتے ہوئے گھبرائے تھے اللہ حافظ، ہم یہ کہتے ہوئے گھبرائے تھے اللہ حافظ، آج تک ہم تیرے ہمسائے تھے اللہ حافظ، ہم یہ کہتے ہوئے گھبرائے تھے اللہ حافظ، آج تک ہم تیرے ہمسائے تھے اللہ حافظ، اور کیا خبر اس کو کچھ افسوس ہوا تھا کہ نہیں، کیا خبر اس کو کچھ افسوس ہوا تھا کہ نہیں، ہم تو بس کہہ کے چلے آئے تھے اللہ حافظ، ہم تو بس کہہ کے چلے آئے تھے اللہ حافظ۔ امید ہے دوستو مینا خان صاحبہ کا کلام آپ کو پسند آیا ہوگا، بہت مختلف انداز میں، بہت ہی منفرد انداز میں اپنا کلام پیش کر رہی تھیں، دل کو چھو لینے والی شاعری، موجودہ حالات کی عکاسی بھی تھی، دنیا کا درد بھی تھا اور غم جانا بھی۔ بہرحال اس لاک ڈاؤن کا فائدہ بہت سارے لوگ اٹھا رہے ہیں، اور خاص طور سے کہتے ہیں کہ جب سے ہندوستان نے ڈیجیٹل ہونا شروع ہوا ہے تب سے تو لوگ اس ڈیجیٹلائزیشن کا فائدہ بھرپور اٹھا رہے ہیں، خاص طور پر
اسکول، کالجز، یونیورسٹیز اور چھوٹے چھوٹے اسکول بھی اب آن لائن کلاسز کا آغاز کر چکے ہیں اور اپنے طلبہ کو آن لائن تعلیم فراہم کر رہے ہیں۔ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں نئی روشنی پبلک اسکول کے مینیجر جناب فائز سلیم صدیقی۔ معزز سامعین، میں فائز سلیم صدیقی، مینیجر نئی روشنی پبلک اسکول دیوبند، آپ لوگوں کے روبرو۔ لاک ڈاؤن میں بچوں کی تعلیم و تربیت، یہ آج کل کے حالات میں ایک بہت اہم ضرورت اور مسئلہ و پرابلم بنا ہوا ہے، لیکن ان حالات میں اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ آن لائن ایجوکیشن کا سسٹم رواج پکڑ گیا اور ہائر ایجوکیشن کے علاوہ اسکول لیول پر بھی آن لائن ایجوکیشن کا سلسلہ رائج ہو چکا ہے۔ بہرحال ان حالات میں جہاں لاک ڈاؤن کی وجہ سے حالات اور فضا سازگار اور خوشگوار ہوئی ہے، پالوشن تقریباً ختم ہوا ہے، وہاں دوسری ایک خاص بات جو انسانی معاشرے میں عمل میں آئی ہے وہ ہے گھروں میں محدود اور محفوظ ہونا۔ اس محدود اور محفوظ ہونے میں اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ ایک چھت کے نیچے تین پیڑھیاں موجود ہو گئی۔ ہر گھر کے اندر دادا دادی، بیٹا بہو اور پوتا پوتی، یا کم از کم پیرنٹس اور ان کے بچے تو ہیں ہی۔ جن حالات کو، جس ساتھ رہنے کو زمانے کی تیز رفتاری اور انتہائی مصروفیتوں کی بنا پر رشتے پیاس محسوس کرنے لگے تھے اور ایک دوسرے کو وقت کی قلت کی خاطر ٹائم نہیں دے پاتے تھے، جذبات اور احساسات کو مارتے تھے، یا ہم ایک دوسرے سے دور ہوتے جا رہے تھے، یا ان مصروفیات کی بنا پر چاہتے ہوئے بھی ہم کسی کے ساتھ کسی کے کام نہیں آ پاتے تھے، گھروں کے رابطے کمزور ہو رہے تھے، رشتے کمزور اور زنگ آلود ہو رہے تھے۔ ان سب کے اوپر بھی ایک بار پھر رونق آئی ہے، وہ رشتے، وہ رابطے اور وہ سب حال احوال دوبارہ سے مضبوط ہونے شروع ہوئے ہیں۔ اور اسی کے بیچ جب سب یہ حالات ایسے بنے تو بچوں کی صحت اور اس طرف بھی دھیان گیا، جنک فوڈ سے بچوں کو نجات ملی، گھروں کا کھانا، سادہ کھانا، عمدہ کھانا بچوں کو میسر اور نصیب ہوا، رشتے مضبوط ہوئے۔ اسی کے ساتھ ساتھ آن لائن ایجوکیشن کا سلسلہ شروع ہوا، جس میں بچے ٹرانسپورٹ اور اسکول اور گھر کے درمیان کی مسافت کی بور کرنے والی زندگی، وہ پریشان کن زندگی، وہ آلودہ اور پالیوٹیڈ سفر بچوں کا، اس سے ان کی جان بچی اور بچوں کو گھر پر ہی ایجوکیشن فراہم ہونے لگی، جس میں سب سے بڑا فائدہ یہ بھی ہوا کہ ٹیچر اور بچوں اور پیرنٹس کا کوآرڈینیشن مضبوط ہوا، وہ رابطے، وہ روابط مضبوط ہوئے، اور ٹیچرز اور بچوں کے ساتھ ساتھ والدین کا انٹریکشن بھی زیادہ بڑھا۔ دوسرے بچوں کو ایک سہولت یہ ہوئی کہ اگر کوئی چیز کلاس میں جیسے سمجھ میں نہیں آتی تھی، الگ سے ٹیوشن کی ضرورت ہوتی تھی، یا انہیں پریشانی ہوتی تھی کہ وہ چیز سالو نہیں ہوئی، اب وہ کلاس ورک یا ہوم ورک آن لائن انہیں ملتا ہے، وہ جب چاہے اسے دیکھ لیتے ہیں، اس کو بار بار ریوائز کر لیتے ہیں۔ یہ سب
सहूलतें भी उनके लिए खैर का बाइस हैं। उम्मीद है कि ये सिलसिला इंशाअल्लाह हमारी नई नस्ल के लिए बहुत कारआमद, बहुत कारगर और कामयाबी का बाइस बनेगा इंशाअल्लाह। और दोस्तों, गुफ्तगू करते करते अब हम आ गए उस मकाम पर जहां हमारी गुफ्तगू होती है सामीन की ज़बान, यानी सामीन के वो जज्बात जो वो उर्दू सर्विस के लिए रखते हैं, जो अपने दोस्तों के लिए रखते हैं, किन किन दोस्तों को याद करते हैं। क्योंकि रेडियो ने एक अहम काम ये भी किया है कि दूर दराज के लोगों को बहुत नज़दीक लाए हैं और एक दूसरे का जिगरी दोस्त बना दिया है। तो आइए सुने आज हमारे साथ कौन है और किन लोगों को वो याद कर रहे हैं, क्या कहना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम समीम उस्मानी साहब और सबिया फजल बहन, नईम भाई और फूला पंडिता साहिबा। जोधपुर से मोहम्मद हारून का प्यार भरा नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आज उर्दू सर्विस के बारे में मैं जो कुछ कहना चाहता हूँ वो इस तरह से है कि उर्दू सर्विस को मैं तकरीबन 36 सालों से सुनता आ रहा हूँ। हाँ, इस सर्विस ने मुझे बहुत मोहब्बत दी है। शायद मेरी ज़िंदगी के इतनी मोहब्बत कहीं नहीं मिली होगी जितनी मुझे उर्दू सर्विस के अनाउंसरों से और यहाँ के सुनने वाले तमाम उन सामीन से जो मोहब्बतें मिली हैं ना, उन्हें मैं अल्फाजों में बयान नहीं कर सकता। बेशक दुनिया की वाहिद नशरियात है जिसे मैं आज भी सुनता चला आ रहा हूँ। मैं उस ज़माने से मैं सुनता आ रहा हूँ जब 1983 की बात है, जब मैं पहली बार खतूत के प्रोग्राम में खत लिखा। वो प्रोग्राम था रेडियो दोस्ती, जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान मैसेज भेजा करते थे खत की सूरत में। तो अज़रा कुरैशी और ताहिरा न्याज़ी या मरियम काज़मी या शमीम कुरैशी साहब उस प्रोग्राम को पेश किया करते थे। वो प्रोग्राम हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान एक पुल का काम किया करता था। इसके बाद आवाज़ दे कहाँ है को मैंने बहुत चाहत से सुना। यूँ समझ लिए कि उर्दू सर्विस का वाहिद प्रोग्राम था जिसे मैं बहुत पसंद किया करता था। उस ज़माने में इस प्रोग्राम में ख़ासकर इंडिया के सामीन मरहूम M.A. शाहानी साहब, कैप्टन अजमेर सिंह साहब, बख्शी सिंह शीतल साहब, बाबू सिंह धीमान, पीसी गौतम, अब्दुल वहीद वाहिद, शाहिद हसन आज़मी, करतार सिंह, सतीश अनीजा, रुखसाना उल्फत, तहसीन नज़र, समाना अफरोज, तलब जमाल, शैला शहीद, ईशा त्रिवेदी, मीरू गोयल, शुकबीर कौर, नाहिद नाज, गज़ाला परवीन कुरैशी, अतियाती की, अब्दुल कलाम, शब्बीर आलम, SM जावेद, अबरार खान। इसके अलावा दीगर कई सामीन जो पाकिस्तान से हैं, उनमें हैं सबसे मेरे अच्छे दोस्त S अब्दुल गफूर कैसद, जावेद इनायत, ताहिर मुनीर ताहिर, नजमा नौशाई, शमीना नाज, आसमा ज़बी, उज़मा ज़बी, अमजद महमूद, मोहम्मद शलीम के, M शाबिर कमर, जोहरा शफ़ी, तहज़ीब जाफ़री, गुलाम शब्बीर अंजुम, आसिफ नूर, अब्दुल्ला जारवर, शादुराम प्रेमी, शरवर खादिम और दीवा रजा, और भी बहुत सारे हैं जिसे मैं आज भी याद करता हूँ। जब उनके खतूत सुनता था तो मुझे बहुत अच्छा लगता था, लेकिन अब वो ज़माना बहुत याद आता। कुछ सामीन फेसबुक से मुझे मिले हैं तो बहुत अच्छा लगता है, पुरानी यादें ताज़ा हो जाती है। और बस यूँ समझ लीजिए कि मेरी ज़िंदगी का सबसे बेहतरीन लम्हा जो आज मैं इस उम्र में गुजार रहा हूँ
तो उर्दू सर्विस का साथ है। और आप लोगों की जो मोहब्बतें हैं, जो इस कोरोना वायरस के महामारी में आप लोग ये प्रोग्राम पेश कर रहे हैं, हमें सभी प्रोग्राम पसंद आते हैं और मैं आप सबका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। अल्लाह हाफिज़। दोस्तों, आज के प्रोग्राम की हमने इब्तिदा की थी एक खूबसूरत दुआया नज़्म के साथ, और अब हम ये चाहते हैं कि इख्तितामिया भी हमारा एक दुआया कलाम से हो, यानी कि हम होंगे कामयाब। एक ऐसा पुरुम्मीद कलाम है जिसे मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ तरीक़ों से फिल्माया भी है, मुख्तलिफ तरीक़ों से गाया भी है। वीडियो जो हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं, ये हमें हमारे एक सीनियर साथी और स्टेज की दुनिया के मारूफ नाम जनाब प्रोफेसर दानिश इकबाल साहब ने फराहम की है। देखिए किस खूबसूरत अंदाज में और किस पुरयकीन अंदाज में वो ये बात कह रहे हैं कि हम होंगे कामयाब। होंगे कामयाब एक दिन। ओहो मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। इंशाअल्लाह वकाम, इंशाअल्लाह वकाम, इंशाअल्लाह वकाम समझे। हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। ओहो मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। तमाम सुनने वालों को सबिहा का पुरखलूस आदाब, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते नमस्ते। कैसे हैं मिजाज आप सबके? और तमाम सुनने वालों को हमारी पूरी टीम की तरफ से ईद मुबारक। जी जनाब, आज ईद है और ये एक ऐसा खूबसूरत खुशनुमा त्यौहार है जिसका हर कोई बेसब्री से इंतज़ार करता है। रमज़ान का मुबारक महीना, 30 दिन के रोज़े और रोज़े रखने के बाद अल्लाह की तरफ से इनाम के रूप में, इनाम की शक्ल में आती है ईद उल फित्र।
लोगों को बहुत खुशी देता है और चांद देखने का भी बड़ा ही लुत्फ होता है। चांद के दीदार के बाद ये त्यौहार मनाया जाता है, यानी जब चांद हो गया उसके बाद ईद आ गई है। तो बस जनाब, ईद आ गई है, आप सबकी ज़िंदगी में बहुत सारी खुशियाँ लेकर आए ईद। हम सब की तो बस यही दुआ है, हर एक का दामन खुशियों से भर दे ये त्यौहार। उम्मीद करते हैं कि बड़ी सादगी से मनाया होगा, सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखा होगा। कल और परसों भी आप इसी चीज़ का ख्याल रखिए, सादगी बनाए रखिए, लेकिन खुशियों में किसी तरह की कोई कमी नहीं होनी चाहिए। और जैसा मैंने पहले भी कहा था पिछले प्रोग्राम में भी कि भले ही शायर ने तो कह दिया कि गले आज तो मिले जालिम, लेकिन हम कहेंगे कि ये रस्में दुनिया जो है ये फिर कभी के लिए उठा रखिए। हालांकि ईद के हवाले से और बहुत सारे शुअरा ने अलग अलग बातें की हैं। तुझको मेरी न मुझे तेरी खबर आएगी, ईद अब के भी दबे पाँव गुजर जाएगी। ऐसा ना होने दीजिएगा, क्योंकि एक दूसरे की खबर रखना ज़रूरी है। चाहे हम किसी भी शहर में हों, अपने घर नहीं भी पहुंच पाए हों, लेकिन अपनी खबर ज़रूर दूसरों तक पहुंचाइए, उनकी भी खबर लीजिए और इसी तरह से खुशियां शेयर कर लीजिए। और एक और भी अंदाज है कि मिलके होती थी कभी ईद भी दिवाली भी, अब ये हालत है कि डर डर के गले मिलते हैं। गले मिलने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, हाथ मिलाने की भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ, दिलों में जज्बा वही बरकरार रहना चाहिए। और कई बार थोड़ा सा दर्द भी है। ईद आई न तुम आए, क्या मज़ा है ईद का, ईद ही तो नाम है एक दूसरे की दीद का। सही बात है, लेकिन कभी कभी कुछ मजबूरियां होती हैं, यूं ही कोई बेवफा नहीं होता, आपने सुना होगा ना। तो हम कई बार अपने दोस्तों से, अपने अपनों से दूर हो जाते हैं और यही वजह होती है कि दिलों में ज़रा सी कसक रह जाती है। कहते हैं ईद है आज, अपनी भी ईद होती, हमको अगर मयस्सर जाना की दीद होती, लेकिन कुछ मजबूरियों के बायस नहीं हो पाता है कई बार ऐसा भी। और एक अंदाज ये भी है ईद का, किसी शायर ने कहा, ऐ हवा तू ही उसे ईद मुबारक कहियो, और कहियो कि कोई याद किया करता है। जी बिल्कुल, बहुत दूर दूर कई बार होते हैं हमारे अपने और उन्हें हम मिस करते हैं, लेकिन खुदा का शुक्र है कि आज बहुत सारे ऐसे ज़राए हैं सामीन कि हम अगर दूर भी हैं फिर भी नज़दीक हैं। ये जो स्मार्टफोन है ना, बड़ा स्मार्ट है, लोगों के दीदार करा देता है वीडियो कॉलिंग के ज़रिए। और तुम बिन चांद ना देख सका टूट गई उम्मीद, बिन दर्पण बिन नैन के कैसे मनाए ईद। तो भाई मैंने बताया ना, वीडियो कॉलिंग कीजिए और ईद की खुशियों को दोबाला कर लीजिए। देखा हिलाल ईद तो आया तेरा ख्याल, वो आसमां का चांद है तू मेरा चांद है। ये एक बड़ा ही खूबसूरत अंदाज होता है कि हर एक को चांद में अपने महबूब का चेहरा दिखाई देता है। तो चांद देखकर उन्हें यही लगता है कि हमारा चांद तो ज़मीन पर हमेशा चमकता रहता है। तो भाई अगर आप सबकी ज़िंदगी में भी ऐसे ऐसे चांद हैं बाबू, तो मेरी यही दुआ है कि सब सलामत रहें और इसी तरह खुशियों भरी ईद हमेशा आती रहे। महक ऊंची है फ़ज़ा पैरहन की खुशबू से, चमन दिलों का खिलाने को ईद आई है। तो बस इतनी ही बातें हैं मेरी आपसे। दिलों के चमन को खिलाए रखिए, सेवैयाँ एक दूसरे को खिलाइए और ईदी दीजिए, खुशियाँ बांटिए। बहुत सारे लोग हैं जो कई बार मोहताज होते हैं कि उन्हें भी कोई विश करे। थोड़ा सा ख्याल रखते हुए फासलों का, एक दूसरे के घर भी जा सकते हैं, बस ज़्यादा गैदरिंग ना हो जाए, इस बात का ख्याल रखना है। भाई देखिए, ईद तो ईद है और साल भर बाद आएगी, तो कमी नहीं होनी चाहिए खुशियों में। खुदा करे कि आप सबकी ज़िंदगी में ऐसी बहुत सारी ईदें आएँ। अपनी पूरी टीम की तरफ से अपने तमाम सुनने वालों को एक बार फिर से मीठी मीठी ईद की मीठी मीठी बधाइयाँ हैं जी आप सबके लिए। फिलहाल मुझे यानी सबिहा को दीजिए विदा, जल्द ही मिलते हैं। खुदा हाफिज। सुनते रहिए ऑल इंडिया रेडियो से उर्दू सर्विस। तो चलिए इन्हीं दुआया कलमात के साथ आज के प्रोग्राम को इख्तिताम देते हैं। इनके प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जा रहा है। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और ईद उनकी भी मनवाइए जिनके पास ईद मनाने को कोई साधन नहीं है। उनके लिए भी, उनका भी ख्याल कीजिए जो आपके ख्याल के मुंतज़िर हैं, तभी ये ईद आपकी ईद होगी। बहरहाल आज के प्रोग्राम का वक्त अब खत्म हो चाहता है। अपने मेज़बान शमीम उस्मानी को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज।